इंडिया में शुरुआती दौर में या जब भी इस्लाम को बेवजह जो है आगे प्रमोट किया गया, इन्हें नॉट प्रमोट किया गया, आजकल ठीक है। प्रमोट किया गया 47 की लड़ाई के बाद, ये बोला था मैंने. हाँ, 47 की लड़ाई के बाद। तो सीधा सा क्वेश्चन बनता है कि क्यों प्रमोट किया गया, बावजूद इसके कि उस वक्त भी सब कुछ हिंदुओं का ही था और सब कुछ नहीं, नॉन मुस्लिम्स का वोटों ही के था। लिए. और देश आगे चलें. वोटों के लिए. किनके लिए? वोटों के लिए. वोटों के लिए? वोटों के लिए आज क्यों नहीं कर रहे थे? अभी भी कर रहे हैं. तभी तो मसला है. तभी तो दिखा रहा हूं मैं कि जो असल हिंदू हैं, जो लोग हैं जिनको पता नहीं है, उनको समझ आ जाए कि इस्लाम है क्या. तो ये जो वोट बैंक के लिए जो हमारे पॉलिटिशियंस ये हरकत कर रहे हैं, उनकी हरकत में ये लोग ना आए. और मैं ये स्ट्रीम क्यों कर अरे रहा हूँ? आज नहीं कर रहे हैं, आज तो गांड लाद दे के धड़ाधड़ धड़ाधड़ अलग कर दे रहे हैं। मोहम्मद का नहीं अल्लाह यार, मोहम्मद को टेरर से हेल्प क्यों करता नहीं, है? इस्लाम में कन्वर्जन ही सारी गेम है. जनाब सचिस बेस्ट साहब आए हैं. जी सर, आप बताइए मोहम्मद टेररिस्ट क्यों था? वो बाद में बात करेंगे। मैं तो आपको पता है मैं से बात नहीं करता हूँ ऐसी वाली हदीस वदीस पे। मैं किस पे बात ये करते हैं? बोल रहा कुरान पे? था, आप ही की कुरान बात पे से बात शुरू करते करते हैं? हैं ना। आप आपका जो आपने जो शुरू किया कुरान आज पे बात करते लाइव हैं? स्ट्रीम, आपकी बात पे बात करते हैं। कुरान पे बात करते आपने हैं? जो आपके खुद के लफ्ज पे बात करते हैं। आपने जो कहा उसी पे बात करते हैं। आपने कहा जो स्ट्रीम मैंने कहा शुरू सब होने मैंने पर कि रेफरेंस दिया. हम्म. हाँ, शुरुआत में आपने कहा कि हम्म. एकदम पहला सेंटेंस था आपका कि इस इंडिया में शुरुआती दौर में या जब भी इस्लाम को बेवजह जो है आगे प्रमोट किया गया, इन्हें नॉट प्रमोट किया गया, आजकल ठीक है। प्रमोट किया गया 47 की लड़ाई के बाद, ये बोला था मैंने. हाँ, 47 की लड़ाई के बाद। तो सीधा सा क्वेश्चन बनता है कि क्यों प्रमोट किया गया, बावजूद इसके कि उस वक्त भी सब कुछ हिंदुओं का ही था और सब कुछ नहीं, नॉन मुस्लिम्स का वोटों ही के था। लिए. और देश आगे चलें. वोटों के लिए. किनके लिए? वोटों के लिए. वोटों के लिए? वोटों के लिए आज क्यों नहीं कर रहे थे? अभी भी कर रहे हैं. तभी तो मसला है. तभी तो दिखा रहा हूं मैं कि जो असल हिंदू हैं, जो लोग हैं जिनको पता नहीं है, उनको समझ आ जाए कि इस्लाम है क्या. तो ये जो वोट बैंक के लिए जो हमारे पॉलिटिशियंस ये हरकत कर रहे हैं, उनकी हरकत में ये लोग ना आए. और मैं ये स्ट्रीम क्यों कर अरे रहा हूँ? आज नहीं कर रहे हैं, आज तो गांड लाद दे के धड़ाधड़ धड़ाधड़ अलग कर दे रहे हैं। तो मैं कह रहा अगर हूँ उस ऐसा समय क्यों नहीं होता किया ना गया? अगर ऐसा उस समय होता क्यों ना नहीं किया गया? आजकल अगर ऐसा होता ना आजकल, तो तुम जैसी कौम हम्म, यहाँ पे आके बकवास ना कर रही होती, बल्कि सीधी हो गई होती. ठीक है. अब मेरे मुझे बताओ, भैया मोहम्मद मैं को आपसे हेल्प कह क्यों रहा किया हूँ। टेरर के साथ? मोहम्मद का नहीं अल्लाह यार, मोहम्मद को टेरर से हेल्प क्यों करता है? मैं जब इनके बारे में मैं जानता ही नहीं तो मैं क्या बोलूंगा। खैर बताओ, फिर भी बोलो, नहीं तो तुम बोलोगे कि जलेगी क्या लिखा कंपनी। हुआ है? बोलो क्या लिखा हुआ है ये बताओ. क्या। आई हैव बीन हेल्प बाय टेरर। हम्म. मोहम्मद का टेरर क्यों डाला मोहम्मद का लोगों के दिलों में? अच्छा है ना, टेरर मतलब खौफ। क्यों डाला गया यार? साहिल, वो वाली हदीस लाना यार, सही बुखारी की, जो तुमने न्यूज़ नेशन में पढ़ी थी कि मोहम्मद ने एक बंदे से बात की अब और भी फिर लेके उसने आ जाता उसने हूँ। कहा कि इसे कत्ल कर दो. वो लेके आना, मैंने तुमसे पहले भी मांगी थी वैसे. हाँ, ये देखिए जी, ये हदीस है, आपको दिखा रहा हूँ. वी वर सिटिंग विद प्रॉफिट, हम मोहम्मद के हम्म, पास बैठे हुए थे, एंड ही वाज नरेटिंग टू अस एंड रिमाइंडिंग हम्म, अस, और वो हमें कुरान पढ़ा रहा था और बता रहा था. व्हेन अ मैन केम एंड स्पोक प्राइवेटली टू हिम, तो एक बंदा आया और उसने चुपके से उसके साथ बात की, यानी कि कानापूसी की. ही सेड टेक हिम अवे एंड किल हिम, मोहम्मद ने कहा इसे ले जाओ, कत्ल कर दो. When the man turned away, जब आदमी वापस आया, the messenger of Allah called him back, तो मोहम्मद ने उसे वापस बुलाया and said, do you bear witness that none has the right to be worshipped except Allah? He said yes. उसने कहा हाँ. उसने कलमा पढ़ लिया. He then said, go and let him go. तो अब इसे जाने दो. For I have been commanded to fight the people until they say la ilaha illallah. Then if they do that, their blood and wealth is forbidden to me. तो कत्ल कर दो, लेकिन जैसे ही उसने कलमा पढ़ लिया, अब कत्ल नहीं करना. क्यों? क्योंकि मुझे सिर्फ लड़ाई करने का उन लोगों से हुक्म दिया गया है जो कलमा ना पढ़े. इस्लाम में कन्वर्जन ही सारी गेम है. तो कितना 99% लोग अच्छा, कन्वर्जन को मानते हैं. हम्म. कितना अच्छा, कितना साफ सुथरा सीधा सीधा एक हक गॉड, एक सच्चे गॉड की तरफ, ये तो उनके फेवर में जा रही है बात। इसमें बुराई क्या है? अरे कितनी फेवर में जा रही है. किस तरह लेके आना है? कत्ल की धमकी दो, तलवार की नोक पे लेके आना है, और उनकी गर्दनों में नहीं, जंजीरें डाल के कुत्ते की तरह घसीटते हुए लेके आना है. तुम्हारे पास दूसरी हदीस है, ये सही मुस्लिम की हदीस है और सही बुखारी में भी आई हम्म, है, बल्कि सही बुखारी की है, सही मुस्लिम में भी आई है, कि तुम सबसे अच्छे इंसान हो. क्यों? क्योंकि तुम लोगों की गर्दनों में जंजीरें डाल के उन्हें कुत्ते की तरह घसीटते हुए इस्लाम में लेके आते हो. डालूं तुम्हारी गर्दन में जंजीर और तुम्हें हिंदू बनाऊं?
یا کرسچن بناؤں؟ تمہیں اچھا لگے گا؟ یہ کتا کدھر ہے اس میں؟ ڈاگ؟ زنجیر کتے میں ڈالی جاتی ہے، کس میں ڈالی جاتی ہے؟ یہ بریکٹ ہے میری ہاں والی، جس طرح قرآن میں بریکٹیں ہیں نا، اس طرح یہ میری بریکٹ ہے. نہیں ایسا اپنا، ایسے میں پھر آپ کا نام خراب ہو جائے گا بھائی. آپ اتنے بڑے بگ شاٹ، سب سے بڑے آپ ہی ہو میری ابھی. بھی بریکٹیں ہیں آپ ایسا بھائی، کرو گے؟ ٹینشن نہ لیں، میرے نام خراب ہونے کی بات نہ کریں، آپ اپنی بات کریں. زنجیریں کتے کے گلے میں ڈالی جاتی، کس کے گلے میں ڈالی جاتی ہیں؟ زنجیریں آپ کے گلے میں بھی ڈال سکتے ہو، اس میں کیا ہے؟ ابھی آپ ملو گے تو آپ کے گلے میں بھی ڈالیں گے، اس میں تکلیف کیا ہے؟ وہ ایک الگ بات ہے، اس سے کیا الگ ٹھیک ہے، مسئلہ حدیث بات ہے؟ ہے. سے بات کر لو، حدیث سے بات کر لو بھائی. اب بھول جاؤ چین، وہ کتے کو بھول جاؤ. ٹھیک ہے. تو بھائی یہ جو ہے زنجیر ڈال کر کیا ہے یو آر دا بیسٹ پیپل ایور ریزڈ اپ فار مین کائنڈ means the best peoples or the people are you bring them with chains on their necks till they embrace Islam. ٹھیک ہے. تو کیا اس میں مطلب آپ کو کیا غلط کیا لگ رہا ہے اس میں؟ بس چین سب کی کچھ بات ہے، صحیح ہے، گلے میں سب کچھ سب صحیح ہے. گلے صحیح میں ہے نا؟ جنجیر ہے. نہیں گلے میں جنجیر ہے، یہ اتنی بات غلط لگ رہی ہے آپ کو؟ کیا مطلب؟ کیوں کسی کو کتے کی طرح کیوں باندھ کے رکھیں گے جب تک وہ اسلام قبول نہ کر لے؟ بہت اچھی بات ہے نہیں کیا یہ؟ بھائی صاحب، تو یہ آپ انسانوں سنتے کے جائیے نا. ساتھ سلوک کرنا، یہ سنو، سچ از بیسٹ. ہوں، یہ طریقہ ہے ہوں. تمہارے اسلام کا اور رسول اللہ کا؟ لوگوں کے گلے میں جنزیریں ڈالو گے؟ اچھا ٹھیک ہے تو یار تم لوگوں کو کوئی چیز غلط ساحل کیوں بھائی، نہیں لگتی ہے؟ ٹھیک ہے ساحل بھائی غلط لگ جاتی اگر آپ مجھے ایک دم، آپ ہی کی باتیں کر رہا ہوں، ایک دم سیدھی بات. آپ بھی پہلے کرتے تھے تبلیغ کا کام، آپ نے کس کس کے گلے میں جنجیر ڈالی؟ یا کیونکہ آپ وہ کو طاقت جس میں نے نہیں بھی ارے تھا، میں ایکسپیرینس. ڈالا کیونکہ نہیں ڈالا، طاقت میں میں نہیں تھا. رسول اللہ سے کروڑ درجہ اچھا ہوں. اچھا ٹھیک ہے، آپ اچھے ہو گئے. اور باقی کے لوگ جو ہاں، بھی رسول تبلیغ اللہ کر کی رہے ہیں، بات جہاں کرو. بھی جا رہے ہیں، ایک منٹ، جہاں بھی جا رہے ہیں، جہاں بھی جنجیر کون پھینک رہا ہے؟ کس کے گلے میں ڈال رہے ہیں؟ کیونکہ تم طاقت میں یہ نہیں ہو. رسول اللہ. 47-35 ارے طاقت 47 میں، اچھا 35 اچھا ٹھیک ہے، اب اس بات پہ بات کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے، اب آپ کی بات پہ پھر سے آ جاتے جب ہیں اجاز بھائی. طاقت میں نہیں طاقت ہو میں، تو جنجیریں نہیں ٹھیک ڈالو ہے گے. ٹھیک ہے طاقت میں ہوگے. ٹھیک. یار میری بات پوری ہونے دو. ٹھیک ہے نہیں، پہلے میری بات پوری ہونے دو. 47-35 جب تک تم طاقت میں نہیں ہو تم لوگ امن کرتے رہو گے. جب طاقت میں آؤ گے، ابھی تم نے بیٹھے بیٹھے دھمکی دی ہے مجھے، لیکن تم نے اس طریقے سے دھمکی دی ہے کہ فیل نہ ہو، کیونکہ تم انڈیا میں طاقت میں نہیں ہو. پتا ہے تمہیں کہ قانون اپلائی ہو جائے گا تمہارے اوپر. یہاں پہ جب تک تم طاقت میں نہیں ہو تم لوگ بہت امن والے بڑے شریف بن کے رہتے ہو. جیسی طاقت میں آؤ گے زنجیریں بھی آ جائیں گی. بولو. ہاں آپ کس بات پہ کر رہے تھے؟ آپ بتاؤ کہاں پر ابھی جو ہے اسلام کی طاقت میں ہے، اسلام طاقت میں، بتاؤ. پاکستان، آپ افغانستان، بتاؤ. ہاں جنجیریں ڈل ایجپٹ، رہی ہیں یہاں پہ؟ بالکل ڈل رہی ہیں. جنجیریں ڈل رہی؟ کہاں ڈل ایجپٹ رہی میں، ہیں؟ ایجپٹ میں، دکھاؤ پاکستان ایک میں، فوٹو، افغانستان میں بالکل ڈل دکھاؤ رہی ہیں. فوٹو، دکھاؤ فوٹو. دکھا فوٹو. ڈالو، تمہارا دماغ صحیح ہے. دکھاؤ. افغانستان میں آپ لوگوں نے کتوں کی طرح مارا تمام نان ساحل کے مسلمس کو. اسٹائل میں. لو جی، کتوں کی طرح افغانستان میں نان مسلموں کو مارا انہوں نے. پاکستان میں آئے دن کتوں کی طرح مارتے ہیں. ٹھیک ہے، اسپیشلی کرسچن آبادی کو، ان کی بچیوں کو اور ہندوؤں کی بچیوں کو. ایک ڈان نیوز، پاکستان کے اپنے نیوز پیپر کے مطابق 1000 کرسچن اور ہندو بچیوں کو یہ زبردستی بڑی عمر کے مسلمان لڑکوں سے شادی کروا کے انہیں کنورٹ کرواتے ہیں. ٹھیک ہے، خالی زنجیر فزیکل نہیں ہے، یہ وہ زنجیریں ہیں جو کہ نظر نہیں آتی. اس کے بعد ایجپٹ کے اندر جو کوئی کرسچن اپنے گھر میں دعا رکھوا لے، اس کے گھر کو آگ لگا دیتے کہ اس نے چرچ بنا دیا ہے اس گھر کو. مجھے یہ بندہ ہی کر رہا ہے انڈیا میں بیٹھ کے، جہاں پہ یہ ہندوؤں کے بیچ میں بیٹھا ہوا ہے، اور یہ ہی کر رہا ہے. میں اسے کہتا ہوں جا کے مجھے ایجپٹ کے اندر اپنے گھر میں مورتی رکھ کے اپنے 4 دوستوں کو بلا کے پوجا کر کے دکھا دے. اگر اس میں 2 ٹکے کی ہمت ہے اور یہ کہتا ہے کہ اسلام ایک پیسفل دین ہے، ایجپٹ کے ویزے اور اس کی ساری وہاں کی رہائش وغیرہ کا پیسہ میں دوں گا. جس ہوٹل میں رہے وہاں پہ ایک مورتی رکھی اور 4 ہندوؤں کو کہے کہ آ کے یہاں پہ عبادت کر کے دکھا دے، مجھے اپنی سپرویژن میں کر کے دکھا دے، ویڈیو بنا دے. میں دیکھتا ہوں کیسے بچ کے آئے گا وہاں سے. بھائی بول اب. اور ہاں کچھ بھائی. چیلنج ہے فل ہاں. کرتا ہے، ہیں؟ یہ چیلنج ہے میرا کیا فل کر کے دکھائے گا. اچھا تو آپ نے جو ابھی جو پس کیا تھا کر وہ کے آپ دکھائے انڈیا گا، میں آ کے میرا کر کے چیلنج دکھا دے. پورا کر کے دکھائے گا. جو آپ نے پس کیا تھا انڈیا میں آ کے کر کے دکھا دے، کر کے دکھا دے. وہ تو کابل سارے بنارس، انڈیا، ارے سارے بنارس کے انڈینز اسی نے گھاٹ پہ سن آپ بھی کر کے لیا. دکھا دے. آپ اسی گھاٹ پہ آپ کی اسی سارے گھاٹ. سارے انڈینز نے میری وہ بات سن بھی لی ہے.
میری وہ بات دیکھ بھی لی ہے. آئی ڈونٹ کیئر ناؤ. تم ایک دفعہ نہیں تم 1000 دفعہ بولو, تمہارا تو ہر چینل والی باتیں چلا رہا ہے. وہ انڈینز پھر بھی میرے پاس اس طرح بیٹھے ہوئے ہیں. کیوں بیٹھے ہوئے ہیں؟ ان کو پتا ہے ہر چیز کا, کہ ایک چیز کا پتا ہے انہیں, ہر انسان وہاں کی کوک سے پیدا نہیں ہوتا علم لے کے. جس طرح تم جو ہو ابھی تک بغیرت اور آئندہ بھی پتہ نہیں کتنے عرصے تک بغیر رہو گے. ہاں جی, رومن امپائر کیا کہنا چاہتے ہیں آپ آج کے ٹاپک پہ؟ جی ایڈم جی. کیا کہنا چاہتے ہیں آج کے ٹاپک پہ سر؟ جی ابھی چلیے ٹاپک تو آپ کو ٹیرر ورڈ سے تھوڑا اختلاف تھا شاید, اس سے پہلے ہم سن رہے تھے آپ کو. مائک سے منہ تھوڑا سا پیچھے کریں تاکہ آپ کی آواز صحیح طریقے سے, اور دوبارہ بولیے, ریپیٹ کریں. اچھا, ابھی کچھ دیر پہلے ایک آدمی کو آپ کہہ رہے تھے کہ حدیث میں اس میں ٹیرر ورڈ ہے نا, ٹھیک ہے, جی سر. وہ ٹیرر ورڈ سے آپ کو اختلاف تھا نا. مجھے ٹیرر برڈ سے اختلاف نہیں ہے کسی قسم کا. میں نے کب کیا مجھے اختلاف ہے؟ میں تو بتا رہا ہوں کہ حدیث نہیں, کیا کہتی ہے. اچھا کیا کہتی ہے مسئلہ حدیث؟ بتائیں, آپ کو کوئی اعتراض نہیں ہے؟ ٹیرر پھیلانے پہ اعتراض نہیں ہے آپ کو کسی قسم کا؟ اچھا تو آپ حدیث کھول رہے, تھوڑا بائبل بھی کھول لیجیے بغل میں. بالکل کھول لیں گے جب واپس آئے گی بائبل کا. بھی تو حدیث میں بتا دیں, ٹیرر کا ٹینشن نہیں ہے آپ کو کسی قسم کی؟ نہیں نہیں نہیں, ارے بھائی اگر حدیث کھول رہے بائبل میں آئزایا 1917 بھی کھول لے. آئزیا کو ہم بعد میں دیکھ لیں گے, پہلے یہ تو بتا دینا مجھے, پھر اس کے بعد وہاں پہ بھی چلیں گے. دیکھیں ایک بات کو پورا کر کے پھر آگے چلا کریں. ارے بھیا خود کے گھر میں چراغ سے پورا گھر جلا ہوا ہے, ٹھیک ہے, اوکے ہاں سمجھ میں آ گیا نا, اور آگے بولنے کی ضرورت چلو نہیں. ٹھیک ہے, کوئی مسئلہ نہیں. اب مجھے بتائیں کہ محمد کو ٹیررسٹ کیوں کہا گیا؟ اللہ نے محمد کو کہاں سے؟ ٹیررسٹ کیوں کہا؟ مائیکل ہارٹ کا بک پڑھا ہے؟ او یار, مائیکل ہارٹ گیا بھاڑ میں بھائی, دنیا کے ارے سب میرا لوگ گئے بھائی, ہم بھاڑ میں, دنیاوی آدمی محمد کا کو بات ٹیرر بول کیوں رہے کہا گیا؟ ہیں. میرا بھائی مائیکل ہارٹ بیوقوف تھا یا عمران تھا, کون تھا بتا پہلے تم. بھائی مجھے نہیں پتا کون تھا. آئی ڈونٹ کیئر اباؤٹ مائیکل ہارٹ. وٹ آئی کیئر ہاں تو اباؤٹ کہ یہاں ہاں تو پہ تم ایک محمد کام کر, ٹیررسٹ ہے. تم ایک کام کر, ڈوب میں تو تم دنیا میں اگر نہیں ہے. اوکے, آپ بتا سکتے ہیں کہ محمد کو ٹیررسٹ کیوں کہا گیا؟ کہاں کیا گیا؟ جو ٹیرر پھیلاتا ہے اس کو ٹیررسٹ نہیں کہتے تو کیا کہتے ہیں؟ کہاں کہا گیا یہ تو بتائے بھائی. یہ حدیث کے اندر آپ کے سامنے تو تھی, ابھی آپ نے دیکھا تو ہے. ابھی بھی آپ کو دوبارہ حدیث دکھاؤں میں؟ یہ لے پکڑے, دوبارہ حدیث لے لیں. جو بندہ ٹیرر, جس کو ہیلپ کی گئی ٹیرر سے, اس کو ٹیررسٹ نہیں کہیں گے تو کیا کہیں گے؟ I have been helped by terror in the heart of the enemies. ٹھیک ہاں, ہے. تو ٹیررسٹ نہیں ہوگا تو کیا ہوگا؟ ارے بھائی ٹیرر ورڈ سے آپ کو اختلاف ہے مطلب؟ بھائی مجھے اختلاف نہیں ہے, میں کہہ رہا ہوں جو بندہ ٹیرر پھیلاتا ہے اس کو ٹیررسٹ نہیں کہتے تو کیا کہتے ہیں؟ پہلے ٹیرر ورڈ کا پہلے آپ مطلب دیکھ لیجئے کیا ہوتا ہے. او مین سیریسلی, کیا جو ٹیرر ورڈ ہوتا ہے صرف ٹیررسٹ کے لیے ہوتا ہے؟ ٹیرر کون پھیلاتا ہے؟ ارے میرا بھائی, کسی سے اگر میرا دل میں مان لو کوئی ایک کیا بولتے ہیں ٹیچر سے اگر کوئی بچہ ڈر رہا ہے, اگر اس کے ہاتھ میں ٹیرر ہے, نہیں بول سکتے. یہ بچہ نہیں ڈر رہا نا, قومیں ڈرتی ہیں 1 مہینے کی مسافت سے. یہ دیکھو میں آپ کو دکھاتا ہوں, یہ دیکھو صحیح بخاری ٹیرر میں اس کی سن لمبی سن, حدیث ہے, سنو. ٹیرر افریڈ فیئر یہ سب سائنس نہیں سنا ہے The کبھی؟ earth has been made for me and my followers. پوری دنیا صرف میرے لیے اور میرے فالوورز کے لیے بنی ہے. کیوں؟ اللہ نے مجھے وکٹوریس بنایا بائی آ. یہاں پہ اسی عربی ورڈ کی ٹرانسلیشن انہوں نے کی ہے آ, حالانکہ یہاں پہ بھی ٹیرر ہونا چاہیے. بائی ہز فرائٹننگ مائی اینیمیز فار اے ڈسٹینس آف 1 month جرنی. 1 مہینے کی مسافت سے لوگوں کو پتہ لگ جاتا ہے محمد ایک ٹیررسٹ آ رہا ہے. 1 مہینے کی مسافت دور ہوتا ہے ابھی, تو ان کو فیل ہو جاتا ہے محمد ٹیررسٹ آ رہا ہے. اچھا مجھے بتاؤ یہاں پہ اور کون سا ٹیرر ہے؟ ٹیچر والا ٹیرر ہے. کیوں جھوٹ بولتے ہو تم لوگ؟ نہیں نہیں نہیں, ہم تم کو بتا رہے جیسے مان لو انڈین آرمی ہے, ٹھیک ہے, جھوٹے کیوں ہو اس تم, کو جھوٹ دیکھ, کیوں بولتے ہو؟ ارے پہلے سن تو رہے بھائی, انڈین آرمی سے اگر کوئی کیا بولتے ہیں کوئی اگر ٹیررسٹ اگر ڈر رہا ہے تو اس کے دل میں انڈین آرمی کا ٹیرر ہے, تو یہاں یہ ورڈ استعمال کر سکتے کہ نہیں کر سکتے یہ بتا. میں یہاں پہ کہہ رہا ہوں کہ محمد جو کہ رحمت ارے للعالمین میرا ہے بھائی تم پھنس گیا, سپوزٹلی. میں ارے پھنس گیا میرا ہوں, بھائی اوکے تم جی پھنس اوکے. گیا الفاظ, میں تو سر الفاظ میں ہمیشہ تم پھنس پھنس گیا. جاتا ہوں, میں ہمیشہ اب پھنس ایک جاتا ہوں. کام کر, تو ایک کام یہاں کر, پہ تم مجھے ابھی توبہ بتائیں. کر, توبہ کر, اس کے بعد ہم آگے بڑھیں گے. پھنس جا یہ بات کہ ہاں بھائی ہم سے بہت بڑا غلطی ہوا ہے. اوکے, یہاں پہ اللہ اسے محمد کو کہہ رہا ہے کہ مجھے 5 چیزیں دی گئی ہیں, جن میں سب سے پہلی چیز ہے کہ اللہ نے مجھے ٹیررسٹ بنایا. 1 مہینے کی جرنی سے پہلے لوگوں کو پتہ لگ جاتا ہے محمد ٹیررسٹ آ رہا ہے. مجھے بتاؤ کہ یہ ایک اچھی چیز ہے؟ پورا پڑھ اچھا سے. اوکے, دوسری چیز, ارتھ ہیز بین میڈ فار می
اینڈ مائی فالوور. جو زمین ہے دھرتی ہے وہ صرف میرے لیے اور میرے فالوورز کے لیے بنی ہے تاکہ ہم لوگ وہاں پہ نمازیں پڑھ سکیں. نمبر Therefore, ون any one پوائنٹ of my نمبر follower ون can پوائنٹ میں pray کیا لکھا wherever تھا؟ the time of the prayer is due. لہذا میری قوم کے لوگ جب کبھی جہاں مرضی نماز پڑھ سکتے ہیں. 3. The تو booty دقت کیا has been made halal for me. میرے لیے وار کی بوٹی جو ہے وار سے کیپچر جو ہے چاہے وہ پیسہ ہو چاہے وہ غلام عورتیں وہ میرے لیے حلال کر دی گئی ہیں. Yet it was not lawful for anyone else before me. جبکہ مجھ سے پہلے کسی قوموں پہ یہ حلال نہیں تھی. یعنی کہ جتنے بھی انبیاء آئے تھے کسی پر بوٹی وار بوٹی حلال نہیں تھی سوائے محمد کے بقول محمد کے. 4. I have been given the right of intercession on the day of resurrection. قیامت کے دن مجھے جو ہے انٹرسیشن کرنے کی اجازت دے دی گئی ہوئی ہے. 5. Every prophet used to be sent to his nation, only I have been sent to mankind. ہر نبی جو ہے وہ اپنی اپنی قوم کے لیے آیا تھا, میں واحد ہوں جو تمام دنیا کے لیے آیا ہوں. اب مجھے یہ بتائیں باقی تمام چیزوں پہ سے کس کے اوپر بات کرنا چاہتے ہیں آپ؟ ہاں سب میں پرابلم کیا لگ رہا ہے بھائی تم کو؟ یہاں پہ کوئی پرابلم ہی نہیں ہے کہ ایک بندہ ہے وہ کہتا ہے میں پوری دنیا کے لیے آیا ہوں اور پوری دنیا صرف میرے لیے اور میرے فالوورز کے لیے بنی ہے, اور مجھے دیکھ کے مجھے بارے میں سن کے لوگوں کے دلوں میں کمپکپی طاری ہو جاتی ہے, ٹیررسٹ آ رہا ہے ٹیررسٹ آ رہا ہے, انہیں پتہ لگ جاتا ہے. آپ کو اس میں کوئی پرابلم فیل نہیں ہو رہی. کہاں لکھا ٹیررسٹ آ رہا ہے ٹیررسٹ آ رہا ہے؟ ایک نمبر یا تو صحیح میں جو کر رہا ہے پتا ہے مذاق نہیں کر رہا. ابھی جو بھائی بول کے کیا نا صحیح میں تو جو کر رہا ہے. سو بیسیکلی جب اللہ نمبر محمد کہہ ون رہا ہے کہ میرا نمبر ون پوائنٹ پر نمبر ون جو پوائنٹ پر میرا جو اللہ اللہ میڈ کہہ می رہا ہے وکٹوریس بائی. ٹھیک ہے تو جب اللہ اگر کہہ رہا ہے اینیمیز کے اندر دل میں ڈر رہنا تو اس میں کیا غلط ہے بتا. اوکے جب اللہ یہاں پہ یہ کہہ رہا ہے کہ میں نے محمد کو ٹیرر دیا ہے کہ 1 مہینے کی مسافت سے لوگوں میں ٹیرر پھیل جائے, یہ تمہیں بات بالکل اچھی لگ رہی ہے, صحیح لگ رہی ہے. اللہ میڈ می وکٹوریس بائی اٹس رائٹ ان مائی اینیمیز فور اے ڈسٹینس آف 1 month. یہ تو چل رہا ہے بریکٹ کا ادھر سن اللہ میڈ می وکٹوریس بائی. اگر تمہارے دشمن کے دل میں ارے دشمن کیا تمہارے بھاڑ لیے میں ارے تو یہاں بھائی پہ کیا وہاں کا دوست کے دل دشمن میں کیسے رہے گا ہوئے جب پاگل والا بات دشمن کر رہا ہے تو دشمن دوست کے دل میں ٹیرر رہے گا. جب ایک پاگل سیکنڈ والا بات رکو کر رہا ہے تو ایک سیکنڈ رکو دشمن کس طرح بنا ہے وہ دشمن کیسے بنا ہے وہ صرف اس وجہ سے بنا ہے کہ مسلمان نہیں ہے نہیں کیونکہ پروفیٹ محمد نے نبوت کا دعویٰ کیا اس لیے باقی ان کے بھائی دشمن بنے. نہیں ایجپٹ کے اندر جب آپ نے ایجپٹ تک جا بول کے آپ نے اٹیکس کیے ہیں انہوں نے تو آپ کے ساتھ کچھ نہیں کیا ہوا تھا. میرا سوال یہ ہے کہ آپ نے وہاں پہ جا کے اٹیک کیوں کیے کیونکہ وہ مسلمان نہیں ہے اور کس لیے کیے یہ کہاں کا بات اٹھا رہے آپ کے اپنے سارے کے سارے اسکالرز جس مرضی کو ارے اٹھا لیں بھیا تم حدیث میں بات کر رہا تھا ابھی تم ایجپٹ میں آ رہا تم حدیث میں بات کر ابھی تم کو رولا دے رہے حدیث میں حدیث میں ہی تم بات جا کر رہا رہا ہوں ابھی بھائی. تم آپ ایجپٹ میں جا رلا رہا نہیں رہے ہیں, آپ ہنس رہے ہیں اور دنیا آپ پہ ہنس رہی ہے. ڈونٹ وری ہے. ہنستے ہاں جائیں ہاں وہ تو کیونکہ سمجھ پوری میں آ دنیا رہا آپ پہ ہے. ہنس رہی ہے. اوکے ناؤ یہ جو محمد اٹیک کرنے جا رہے ہیں نا 1 مہینے کی مسافت پہ محمد اٹیک کرنے جا رہا ہے, وہ لوگ تو اٹیک کرنے نہیں نہ آ رہے. عمان کی فرنجوں تک محمد نے اٹیک کیا تھا نا, غزوہ تبوک محمد نے کیا تھا نا. رک ایک مجھے سیکنڈ حدیث بتائیے 335 رک بتائیے حدیث 335 نا تو حدیث پہ رک بات رک کر رہا ہوں نا. ایک حدیث سیکنڈ میں ایک یہ منٹ جو اردو بول رہا اٹیکس ہو رہے ہیں اللہ ہیز بین میڈ وکٹوریس بائی ٹیرر فرام اے 1 month جرنی, تو محمد جو ہے وہی اٹیک کرنے جا رہا ہے نا. اگر کوئی بندہ محمد سے ڈر کے بیٹھا ہوا ہے تو وہ سالہ 1 مہینے کی جرنی کر کے محمد پہ اٹیک کرنے تو نہیں نہ آ رہا. محمد کو ٹیررسٹ بنایا نا, محمد جا کے اٹیک کر رہا نا, کوئی اور تو محمد پہ اٹیک نہیں کر رہا نا. رک حدیث 335 رک ایک سیکنڈ کھول رہے ارے اب کھولنی حدیث اوکے کھول لے میرا رک نا بچہ. بھائی ہاں چل تو ایک کھول منٹ رک جا. کر لیتا ہوں دیر میں. ہاں جی مرزا خرم مسلمان ہیں آپ؟ یس سر یس سر جی سر. یہ سر بھی اور مسلمان بھی. ہاں جی سر کیا کہنا چاہتے ہیں آپ اس حدیث کے سر بارے میں؟ ایکچولی لیٹ می ٹیل یو اباؤٹ مائی پیرنٹس. میری ممی مسلم ہے, میرے پاپا نہیں. تو کائنڈ آف آپ کیا ہیں؟ میں تو مسلم. میں میرے پاپا کیونکہ ہندو ہیں تو میں ایسے ڈسٹنکشن نہیں رکھتا ہوں. فار دا سیک آف دس چیٹ تو یہ تو شادی بھی شادی نہیں ہے نا اسلامی کے لیے. اسلامی کے لیے ایک ہندو ایک مسلمان لڑکی نے ہندو مرد کے ساتھ شادی کی, یہ تو ویسے ہی آپ کی ماں جو ہے کبھی بھی مسلمان نہیں ہے. میری کیونکہ ممی مسلم ہے. اسلامی کے لیے آپ کی ممی زنا کر رہی ہیں ڈیلی. سر ہو سکتا ہے. اسلامی کے لیے آپ جائز اولاد نہیں ہے. اسلامی کے لیے آپ ہو ناجائز سکتا اولاد ہے. ہیں.
हो सकता है सर, बट आई थॉट वी कैन प्रोग्रेस दिस डिबेट विद द फर्स्ट प्रिंसिपल्स. अगर हम फर्स्ट प्रिंसिपल्स के थ्रू जाएंगे देन आई कैन एक्सप्लेन यू एवरीथिंग. नहीं, वी आर ओनली एक्सप्लेनिंग बाय द प्रिंसिपल ऑफ इस्लाम, नो अदर हाँ प्रिंसिपल. हाँ ओके या, बट अगर आपको फ्लॉस निकालना है तो वी कैन गो थ्रू दैट राइट. नहीं नहीं, आप मुझे बताए ना आप कौन सा जायज फर्स्ट औलाद है प्रिंसिपल है. नाजायज औलाद है भाई इस्लाम के हिसाब से. हो सकता है सर, पर मेरे दोस्त कभी मुझे ऐसा कुछ कहते नहीं है. सर दोस्त नहीं, आपके तुम्हारा इस्लाम कहता है ना भाई. दोस्त आपके अच्छे हैं, हम क्या ये नहीं कह रहे आप स- नाजायज हो. हम आपको अ, वैलिड औलाद मानते हैं, इस्लाम की बात कर रहे हैं हम लोग. जी हो सकता है सर. मैंने ज्यादा टू बी ऑनेस्ट सर, मैंने ज्यादा पढ़ी भी नहीं है इस्लाम को, ज्यादा नहीं पढ़ी क्योंकि मेरे घर में उतनी अंडरस्टैंडिंग नहीं होती है रिलीजन को लेकर. इसीलिए क्या नहीं है है ना अभी कि आप आज? आपकी वालदा ने वैसे ही जिना किया और सारी उम्र से जिना कर रही हैं, आप भी जिना की औलाद हैं. अकॉर्डिंग टू इस्लाम एक मुस्लिम औरत एक नॉन मुस्लिम मर्द के साथ शादी नहीं कर सकती. तो आपकी अ, वालिदा भी जिना कर रही हैं, वो भी जहन्नम में सड़ेंगी, और इस्लाम के मुताबिक आपके वालिद नहीं भी जहन्नम में नहीं सड़ेंगे. सर, नहीं सर, ऐसा नहीं होगा सर. नहीं, हम्म. ऐसा नहीं हो सकता. ओके, मुझे कोई अच्छा कुरान की एनम एक भाई, सुनाई आयत दे दे रहा है दे. मेरा आवाज? Sir, what I'm saying is, यार एक सेकंड, my कोई बंदा want. बीच में बोला था, कौन बोला था जी? हाँ हम बोल रहे रोमन एम्पायर. हाँ जी, रोमन एम्पायर. इस भाई के से बात कर रहे हैं, जरा वो उसके ऊपर जी कुछ हाँ बोलना है ठीक है, या अपने कुछ और हदीस बोलना आ है? गया, हदीस आ फिर गया, सबर बोलो ले लें, कोई आप बात. अभी सबर ले लें, फिर अच्छा दूसरे भाई ठीक से है बात ठीक है, करें. कोई बात नहीं, कोई बात नहीं. अगर आपने Can इस I भाई say के ऊपर something? बात करनी है तो आप कर सकते हैं, वरना अभी हदीस के ऊपर बाद में करेंगे मैं हम आपसे. मैं कुछ बोल सकता हूँ सर. बोले सर, बोले. सर मैं वही बोल रहा हूँ कि सी अगर आप देखेंगे तो जो इस्लाम है इट्स अ वेरी मॉडर्न रिलीजन. मुझे लगता है कुछ 1,000 साल पहले ही कुछ आया है, 1-1,500 साल पहले. It's a very modern religion, and Prophet Muhammad, just like any person, can be is he could be a very average person. हो सकता है वो average हो, उन्हें उस टाइम के नेसेसिटीज में, उस टाइम के सर्कमस्टेंसेस में हो सकता है कि एक प्रॉफिट टाइप हमने उन्हें मान लिया. तो आप अगर उनके टेक्स्ट पढ़ेंगे, देर आर मेनी फ्लॉज जस्ट लाइक एनी अदर रिलीजन. इनके इसमें ऐसा है कि मिडिल ईस्ट में उस टाइम बहुत ज्यादा कह सकते हैं हैवानियत थी. बहुत सारे रिलीजन में होती है, आप रोम में देखेंगे, रोम में भी थी. तो इस्लाम में मिडिल ईस्ट हैवानियत नहीं है? हर रिलीजन में सर, इस्लाम में तो हैवानियत की डेफिनेशन बताएं जरूर ना. है. हैवानियत की जी डेफिनेशन बताएं मुझे. है सर. क्या डेफिनेशन है हैवानियत की? हैवानियत की डेफिनेशन यही है, एनिमल इंस्टिंक्ट्स एंड नॉट एनिमल इंस्टिंक्ट्स टू बी प्रॉपर. एनिमल traits, just like animal traits, a human doing this kind of things that are very cruel. ओके, वेरी क्रूअल. तो इस्लाम के अंदर जब आप लड़कियों को मलकल यमीन बना के उनके साथ सेक्स कर रहे हैं, तो रेप कर रहे हैं, तो ये हैवानियत होगी कि नहीं? जी सर, हुई है. तो इस्लाम खुद हैवानियत दिखाता है. अगर इस्लाम कह रहा है कि मैंने सिर्फ और सिर्फ मुसलमानों सर का साथ देना है और किसी का नहीं, तो ये सर हैवानियत है कि नहीं? सर आई एम अ विविड वॉचर ऑफ तारिक फतेह. दो काइंड के मुस्लिम्स होते हैं, दो काइंड के इस्लाम होते हैं, एक सर आई मोल्ला का, डोंट एक. केयर, आई डोंट केयर कि आप यस किसके सर. फॉलोवर हैं. व्हाट आई एम केयर इज कि कुरान क्या कहता है और हदीस क्या कहती है. दैट्स द ओनली थिंग व्हाट आई केयर अबाउट. क्या कहती तो है कुरान सर. के अंदर आप गुलाम औरतों के साथ सेक्स कर सकते हैं, हाँ या ना? जी सर. ओके, तो तारिक फतेह जो भी कहता है, आई डोंट गिव अ डैम टू दैट गाय. आप उन्हें मेरे पास ले आए, मेरे साथ डिबेट कर लें. वो आई डोंट नो कि वो कौन है और कौन नहीं है. ठीक है, जी सर. अब मुझे बताएं कि ये हैवानियत है कि नहीं है. जी अगर सर है. मैं आपके घर पे अटैक करूं और आपकी वालिदा को मलकल यमीन बना के उनके साथ रेप करूं, मैं ऐसा नहीं करूंगा, लेकिन अगर की बात है, तो आपको अच्छा लगेगा या बुरा लगेगा? जी सर, सुना में तो लिखा है. जी सर. तो बुरा लगेगा या अच्छा लगेगा आपको? बुरा ही लगेगा सर, जरूर बुरा लगेगा. और फिर मुझे बताइए, आम मुझे सर, बताइए कि ये सर हैवानियत नहीं है तो और क्या है? आम मेजोरिटी को भी बुरा लगता है, और आई थिंक आई एम अ पार्ट ऑफ दिस मेजोरिटी सर. तो फिर आप इस्लाम में नहीं है ना, बाहर आ चुके हैं. क्यों आप इधर सर उधर जा रहे हैं? आई एम सॉरी सर, पर मुझे अभी 2 मिनट के लिए सर चैट से मत निकालना. आई एम अ बिग फैन. चलें, बेहतरीन, अच्छी बात है सर, आप बिग फैन है सर. थैंक यू सर. सर नहीं अब आप नहीं नहीं, इस्लाम से थैंक यू बाहर सर. हैं. आप सब मेरे दोस्त जैसे, बट वो द थिंग इज, मैं बोल रहा हूँ कि जस्ट लाइक एनी अदर रिलीजन, मिडिल ईस्ट में बहुत हैवानियत थी. उस जगह में एक क्या हैवानियत आइडियोलॉजी थी? डेवलप. सर सर आम लोगों पर, सर आम लोगों पर, क्या? दे वर नॉट सिविलाइज्ड to the Israel portion and the rest of the Western hemisphere, किसने बोला? not the hemisphere.
No, no, I'm citing the history. मैं Roman कह रहा हूँ Empire के किसने time पे. हिस्ट्री दी बोला है? रोमन एम्पायर को अभी आप साइड पे रख दे फॉर द सेक ऑफ आर्ग्यूमेंट, ठीक है? जी जी. फॉर द सेक ऑफ आर्ग्यूमेंट, मोहम्मद ने जो लड़ाइयाँ की थी वो रोमन के साथ नहीं की थी, बिल्कुल एंड में की थी, नहीं नहीं ठीक नहीं है? नहीं नहीं, वो नहीं की थी, वो वही अरे तो मैं भाई बोल रहा सबर हूँ कर कि लें, वो. सबर करेंगे। सॉरी सॉरी सॉरी. रोमन एम्पायर सबसे लास्ट 2 साल के अंदर अंदर मोहम्मद के पास आई थी, जब मोहम्मद के पास ताकत हुई थी। उससे पहले मोहम्मद ने जो अटैक्स किए थे मुशरिकीन मक्का के ऊपर किए थे, यहूदियों के जी ऊपर सर. किए थे और ईसाइयों के ऊपर जी किए थे, करेक्ट? सर. और ज्यूज की तरफ तो ज्यादा एनिमोसिटी था सर. ठीक है, तो बेसिकली यहूदियों पे किया, ईसाइयों पे किया और मुशरिकीन मक्का पे किया, राइट? We still consider Jews as our primordial enemies. और यार मान लिया, क्यों बात को बार बार लेफ्ट साइड लेके जा रहे हो? लेफ्ट राइट मैं मत लेके सॉरी जाओ, सर. जो जी बात कर सर. रहा हूं मैं उसकी बात तक रहो भी पहले, ओके. ठीक है? अब मुझे ये बताओ कि मोहम्मद जो है उस जमाने में सबसे पहले एक काफिरा औरत के साथ उसने नौकरी की उसके पास, राइट? जी सर. क्या नाम था उसका? मेरे को क्या पता, मैं नहीं पढ़ा ज्यादा. तो यार फिर आप हमारी स्ट्रीम्स देखें, आपको जरा अकल आए इधर उधर जाने की बजाय, जी सर. ठीक है सर? ठीक है सर. थैंक यू खतीजा के सर. पास उसने नौकरी की थी और खतीजा काफिरा थी उस वक्त, और मोहम्मद ने उसके पास सर नौकरी मैंने की थी। उस मेरे मेरे जमाने घर में में ज्यादा रिलीजन टेक्स्ट लेकर डिबेट्स नहीं होते सर, तो मुझे आई हैव नो नॉलेज. भाई मुझे ना हिंदू आपकी, टेक्स्ट के बारे में भी आइडिया है. सर यू आर अ प्राइम एग्जांपल ऑफ स्टुपिडिटी, यू नो दैट। यस सर. यस सर. थैंक यू सो वेरी मच सर। कुड बी. तो आपको कुछ ना कुछ पढ़ना पड़ेगा, ठीक है? दोनों पढ़िए, ठीक है, और एंजॉय कीजिए, फिर आइएगा, फिर आप जब पढ़ लेंगे तो फिर आपसे गपशप होगी। हाँ जी एडम सर। भाई, एडम भाई सही मुस्लिम 1764 भी थोड़ा हो सके तो खोल लीजिएगा। मैं सर एक सेकंड, सही मुस्लिम 1764। 1764, एक सेकंड सर मैं खोल देता हूँ भाई को। जी भाई ये आपको चाहिए थी, आ गई स्क्रीन पे अब। जी एडम जी। जी जी सर। जी हाँ। एक सेकंड यार, हदीस एक सेकंड, भाई भाई एक पढ़ना चाह रहे हैं हदीस, फिर आपसे बातचीत करते हैं। जी जी दीदी ठीक। भाई क्या पढ़ना चाह रहे हैं मिर्ची भाई? इसमें मैं ये बोल रहा हूँ कि बंदे को घर से उठवा लिया और फिर से इस्लाम कबूल करवा रहे हैं। और they captured a man, he was from the tribe of Banu Hanifa and was called Thumam पता नहीं क्या यार। He was the chief मामा। of the people of Yamama, यमामा के लोगों का चीफ था। People bounded him with one of the pillars of the mosque, और ये मस्जिद के पिलर के साथ बांध दिया। Then the messenger of Allah came out to see him. He said, Mama, would you think, what do you think, तुम क्या सोचते हो? He replied, Muhammad, I have good opinion about you. अब तो गुड होनी ही होनी है, अब तो तू बंधा हुआ है। If you kill me, you will kill a person who has split blood. If you do me a favor, you will do me a favor and a grateful person. If you want wealth, ask and you will get what you demand. Messenger of Allah left him in this condition for 2 days and come to him again and said, what do you think? He replied, what I have already told you. If you do a favor, you will do a favor and you will be a great person. If you kill me, you will kill a person. If you want wealth, I'll give you wealth. अब इतनी लंबी हदीस। Messenger of Allah left him until the next day. अच्छा फिर वो कोई बात रिपीट टेलीकास्ट बहुत करते हैं, तभी मुस्लिम भी रिपीट टेलीकास्ट करते हैं। The messenger of Allah set him free. He went to Palm Grove near the mosque and took a bath. Entered the mosque and said, I bear testimony there is no God but Allah. चलो जी, फिर टेस्टमनी भी हो गई, बाय बाय टाटा। जी सर। यहाँ बंदे को मतलब घुड़सवार भेजे अपने, देखो फर्स्ट लाइन में सेंट सम हॉर्समैन टू नजद, घुड़सवार भेजे, बंदे को घर से उठवा लिया, उठवा के मंगवा के मस्जिद के खंबे से बांध दिया। अब उससे बेचारे से कबूल करवा रहे। वो बेचारा बोले भी तो करे, बोले क्या, करे भी तो करे क्या। वो तो बेचारा वाह मोदी जी वाह भी नहीं बोल सकता था। अरे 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 यार, मेरे पास बैक स्टेज में हिंदू जुड़े हुए, क्यों जुड़े हुए हैं? प्लीज लीव द स्ट्रीम, तमाम नॉन मोमिन भाई लोग जोड़ ले भाई एडम हमको। हाँ जी, आ जाए आप जुड़े हुए, वैसे ही जुड़े हुए। ले सर आपके लिए वापस आ गई आपकी हदीस। हाँ जी चलिए। आपने हाँ पढ़ के आए? चलिए। हदीस लिखे है उर्दू में कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाता, मुझे 5 चीजें ऐसी अता की गई है जो मुझसे पहले किसी नबी को नहीं दी गई। एक ये कि मुझे 1 महीने की मुसाफत पर बजरिया रागिब मदद दी गई। ठीक है। हाँ, तो दूसरी रागिब बजरिया, रागिब की ट्रांसलेशन क्या है? क्योंकि उन्होंने अरबी का वर्ड एज इट इज लिख दिया। रागिब नहीं है, चलिए रौब है, अरबी का वर्ड है चलिए रौब। ठीक है रॉबिन। हाँ ठीक है। हाँ, तो रौब की ट्रांसलेशन क्या है? दूसरा उन्होंने तो ट्रांसलेशन ही नहीं की।
किसी का रॉब होना, जैसे मिसाल के तौर पे पुलिस रॉब मेरे होना घर नहीं जैसे नहीं, नहीं, किसने सुन कहा, पहले किसने कहा, एक सेकंड सुन ले। नो नो नो, झूठ नहीं, भाई झूठ नहीं, भाई किताब मेरा झूठ पे तफसीर नहीं सुन चलेंगे, पड़ेगा। झूठ पे नहीं चलेंगे। आजा रोब एक आजा अरबी का वर्ड है जिसका मतलब होता है हॉरर, यानी कि खौफ, हाँ टेरर, डर, एकदम टेरर, पैनिक, फ्राइट, स्केयर। तो रॉब जो है वो नहीं होता, रॉब का मतलब होता है टेरर। ये अच्छा आप उर्दू वाला रोब नहीं डालो, ये अरबी का रोब है, ठीक है। अरबिक में रोब टेरर को कहते हैं, टेरर, मोहम्मद द टेररिस्ट, ठीक है। तो मुझे जो है ना ये उर्दू की ट्रांसलेशन में जो वो उर्दू के लफ्ज करते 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 अरबी का लफ्ज डाल देते हैं ताकि वो छुपा सकें, वो आप मेरे साथ ना किया करो प्लीज, आपकी मेहरबानी। टेरर इज टेरर, रॉब इज टेरर, ये अरबी का लफ्ज है, उन्होंने एज इट इज उर्दू ट्रांसलेशन में डाला हुआ है। तो मेरे साथ ये वाली दो नंबरी नहीं अभी चलेगी। तुम जितना तुम टेरर टेरर कर रहे हो ना, अभी तुम्हारा पैजामा फाड़ने वाला बाइबल से, एक सेकंड अभी सुन पहले। टेरर ओए मिसाल के ओए तौर पे पजामा चोर फाड़ने मेरे वाला, घर ओए सुन सुन ओए सुन ओए ओए चोर ओए चोर मेरे घर में नहीं ओए घुस रहा, ओए उसको ओए पुलिस का ओए टेरर है, उसको टेरर है या नहीं है ओ पुलिस का, ये तेरी, बता। ओए होए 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 होए। चोर को टेरर नहीं होता पुलिस यार का? तुम लोग सिर्फ प्राइवेट पार्ट तक क्यों रहते हो? पजामा फाड़ते अरे हो, पजामे उतरवाते हो, तुम अरे लोग क्या कि प्राइवेट पार्ट तुम्हारा से बाहर फट क्यों रहा है, नहीं निकलते? इसीलिए तुम क्या कि लोग तुम्हारा प्राइवेट फट पार्ट रहा से है बाहर इसलिए। क्यों नहीं निकलते, मुझे ये बताओ यार। चल चल अच्छा अच्छा ठीक है, तुम डिबेट को नहीं इधर उधर कर रहे हो, हम जाने तुम बताओ ये, घुमाएगा। पहले बताओ ये प्राइवेट पार्ट से तुम लोग बाहर क्यों नहीं निकलते? तुम लोगों की औकात अच्छा प्राइवेट पार्ट तक ही क्यों? तेरा पास जवाब नहीं है जोकर, इसलिए तुम दिस इज भाग रहा माई है। अब हिंदू को क्वेश्चन टेरर एडम स्पीकर साहब, आपने बड़ा अच्छा सवाल किया। दिस इज भाई माई क्वेश्चन आल्सो। ये जो आप पुलिस वाले टेरर वाली बात ला रहे हैं, क्यों ला रहे हैं देख भाई? भाई सुन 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 सुन, जो तीसरा आदमी अगर बोलेगा तो एडम पहले अपना शिकस्त कबूल करे, एडम माने कि वो हार गया, तब हम तीसरा आदमी से बात करेंगे।